सीनियर तजियाकार डॉक्टर शाहिद मसूद साहब हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर साहब बताइएगा, इस वक्त सरहद के ऊपर काफ़ी कशीदगी चल रही है। अफगानिस्तान की जानिब से जो है वो बिला इश्तियाल जो है वो फायरिंग की गई पाकिस्तान के ऊपर। तो आप इस हालात को, इन कशीदगी को, इस झड़पों को किस तरीके से देखते हैं? देखिए जी, अफसोसनाक है। सबसे पहले तो ये है कि वहाँ पे ऐसे अनासर मौजूद है, और मैं आपको बताऊं ये खुल के आना था। कभी ना कभी ये जो एक मुनाफिकत का एक लिबादा उड़ा हुआ था, इसको कभी ना कभी उतारना था, कभी ना कभी इसको खुल के सामने आना था कि वो कौन से अनासर हैं। और वो अनासर जो है वो असल में अपनी बका की जंग लड़ रहे हैं। देखिए, पाकिस्तान के लिए तो एक फ्रंट है और वो उन्होंने खोला है, और पाकिस्तान इंशाल्लाह उसका जवाब देगा, और उसका एक फाइनल मेरे ख्याल से पाकिस्तान की तरफ से एक डिसाइसिव जवाब होना चाहिए। लेकिन वहां जो अनासर हैं वो अपनी बका की जंग लड़ रहे हैं, ये बात भी आपके ध्यान में होनी चाहिए। क्योंकि जब पाकिस्तान की तरफ से जवाब, अगर दोनों सूरतों में जवाब आना था। एक तो पाकिस्तान ने कल जो पैगाम दिया था, और उससे पहले भी शहादतें होती रही हैं, और उससे पहले भी पाकिस्तान सबूत देता रहा है और बार बार देता रहा है। और ना सिर्फ ये कि ये सबूत जो है ये पाकिस्तान ने दिए हैं अफगान हुकाम को, बल्कि पाकिस्तान इसको इंटरनेशनल फोरम से भी देता रहा है। मुझे आप बताएं ना कि अगर इंटरनेशनल फोरम्स पर पाकिस्तान सबूत ना देता तो क्या मजीद ब्रिगेड को या BLA को अमेरिका सैंक्शन करता या उसको चाइना सैंक्शन करता? तो पाकिस्तान ने तो किसी भी डिप्लोमेटिक फोरम पे एहतजाज करना भी नहीं छोड़ा, उनसे इंगेजमेंट भी नहीं छोड़ी। मॉस्को के अंदर अभी जो मॉस्को फॉर्मेट हुआ है, जिसमें इवन इंडिया भी मेंबर है, उसमें भी पाकिस्तान ने ये बात रखी, और उसमें भी वहां से जो एलामिया जारी हुआ है मॉस्को फॉर्मेट का, आप देखें तो उसमें क्या बात है? यही बात है कि जी किसी मुल्क को इजाजत नहीं दी जाएगी कि वो दहशतगर्दी के लिए अपनी जगह प्रोवाइड करे। और आज की दुनिया में दहशतगर्दी का एक लफ्ज जो है, मैं तो इस दहशतगर्दी को एक, अगर आप मल्टी डोमेन उसमें डोमेन में इसको डिफाइन करें, तो बुनियादी तौर पे तो ये जराइम पेशा अनासर है ना, इनके जराइम पेशा अनासर हैं। इनकी स्मगलिंग, इनकी चोर बाजारी, इनकी हवाला हुंडी, इनके बाकी मामलात, उसके ऊपर जब हाथ पड़ता है तो इनकी चीखें निकलती हैं। तो ये चूंकि पाकिस्तान की तरफ से एक ऐसी बात आई कि जी जिसको मॉस्को फॉर्मेट में भी इंडोर्स किया गया, जिसको 4 मुल्कों का जब आपस में इजलास हुआ, जिसमें ईरान, पाकिस्तान, चाइना, रशिया, ये सारे मुल्क मौजूद हैं, तो भी कंडेम किया गया, अक़वाम मुत्तहिदा की तरफ से भी कंडेम किया गया। और फिर उसके बाद जो है वो मतलब हर सतह पे पाकिस्तान जहां जहां बायलेटरल बात कर सकता था, जहां जहां इंटरनेशनल फोरम से बात करता था, वो पाकिस्तान ने किया। लेकिन वो अनासर अपनी जगह पे जो है वो ये बात भी ध्यान में रखनी चाहिए कि वो अपनी बका की जंग लड़ रहे हैं। क्योंकि जब आप तमाम दुनिया से आइसोलेट हो गए हैं और आप आइडेंटिफाई भी हो गए हैं, आप एक्सपोज भी हो गए हैं, तो फिर उसके बाद पाकिस्तान की तरफ से ये जो एक मुसलसल अचानक आप देखें ना, जो पैटर्न है पिछले चंद हफ्तों का, चंद महीनों का, वो पाकिस्तान में शहादतें हो रही हैं। और ये अनासर जो हैं, जो जिनके पास ज़ाहिर है कि रिसोर्सेज हैं, लेकिन रिसोर्सेज कहाँ से जा रहे हैं? रिसोर्सेज जो है वो पाकिस्तान से, ये चोरी चकारी, स्मगलिंग, असला, वेपन, ये सारे 2 नंबर काम उसे करके वहां जाके और फिर पाकिस्तान पे ये अटैक कर रहे हैं। और देखें, जब तक यहाँ पर एक फॉरेन ऑक्यूपेशन मौजूद थी, नेटो फोर्सेस मौजूद थी बाकी, तो उस वक्त भी मैं आपको बताऊं, पाकिस्तान का जो मजमूई हमारी जो सोच है ना, हमारी अवाम की, वो बड़ी मॉडरेट, वो बड़ी, यानी वो इस्लाम के हवाले से बड़ी मुनासिब जो है वो तशरीह करते हैं लोग। रमजानों में आप देखें, वैसे आप हर रोज देखें, मसाजिद भरी होती हैं, लोग उसमें फितरा खैरात करते हैं, लोग मदद करते हैं एक दूसरे की, अस्पतालों में, लोग मसाजिद में जाते हैं, लोग हर तरह से अपना यानी इस्लाम के साथ एक बड़ी मोहब्बत रखते हैं। ये जो लोग हैं, इनका मैं हमेशा ये बात कहता रहा हूं, मैं पिछली कई सालों
से नहीं, कई दहाइयों से इनको फॉलो कर रहा हूँ। पहला जब इनके साथ एग्रीमेंट हुआ था उस वक्त से लेके जब मुशर्रफ साहब के दौर में जब ये स्टार्ट हुआ था सारा इनके साथ बातचीत, नेगोशिएशन करना, कभी चाइनीज को अगवा कर रहे हैं, कभी ये मजदूरों को मार रहे हैं, कभी कुछ, उस वक्त से लेके आज तक मेरा इनके बारे में एक ओपिनियन रहा है कि इसमें मिनिमल लेवल पे आपको वो लोग नजर आएंगे जो कि जिनका कोई इस्लाम के साथ ताल्लुक होगा, दिमाग उनका भटका हुआ होगा। इनमें 99.9% जो हार्ड कोर क्रिमिनल्स है ना, वो अपने चेहरे के ऊपर एक इस्लाम का लिबासा डाल के सामने आ जाते हैं। उनका कोई ताल्लुक इस्लाम के साथ नहीं है। वो स्मगलिंग, चोरी चकारी, हुंडी, मनी लॉन्ड्रिंग, हवाला, असला खरीदना, ये गाड़ियों के जो है वो स्मगलिंग करना, हर किस्म की दुनिया के जराइम, ह्यूमन ट्रैफिकिंग। और फिर ह्यूमन ट्रैफिकिंग में आप देखें ना, इनका बड़ा एक वो नेक्सस बनता है पूरा पाकिस्तान से। ये वो बांग्लादेश से शुरू करते हैं, उसके बाद ये इंडिया, पाकिस्तान, फिर ये सेंट्रल एशिया, फिर ये कहते हैं तुर्की तक पहुंचाना, पूरा नेक्सस इनका काम करता है। तो जब इनके जराइम के ऊपर हाथ पड़ता है ये शोर करते हैं। उसके बाद ये कि इन्होंने दहशतगर्दी शुरू की, क्योंकि पाकिस्तान की तरफ से मुख्तलिफ बातें गई कि भाई, और पाकिस्तान ने अपने फायदे से ज्यादा इनके फायदे की बात की है हमेशा, कि भाई आप अपनी सरजमीन से दहशतगर्दी खत्म कर दें। मुझे बताएं कौन सी डिमांड है? पाकिस्तान उनसे कोई राहदारी मांग रहा है, पाकिस्तान उनसे कोई पैसे मांग रहा है, पाकिस्तान उनसे कोई ऐसा मुतालबा कर रहा है कि नहीं जी फलाने आदमी को 10 आदमी हमारे वजीर जो है ये आप अपनी कैबिनेट में लें? ऐसा तो नहीं हो रहा। पाकिस्तान उनसे सिर्फ एक बात कर रहा है कि आपकी सरजमीन दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल हो रही है और आपके यहाँ से अटैक हो रहे हैं, और ये हमारे पास सबूत है। ये टेलीफोन कॉल्स हैं जो इंटरसेप्ट हो रही हैं, ये आपके पास पैसा आ रहा है, ये आपको स्पॉन्सर किया जा रहा है। इन लोगों से और इन नासिर से आप, अब या तो ये हुआ है कि वो मुझे लगता है इसके नतीजे में या तो उनकी ये जो करंट सेटअप है अमारात का वही कोलैप्स हो जाएगा, क्योंकि वो कंट्रोल ही नहीं कर पा रहा है। देखें, एक रियासत की बुनियादी डेफिनेशन क्या होती है कि वो अपनी सरहदों में जो उसकी बाउंड्रीज हैं उसके अंदर वो लॉ एनफोर्समेंट को, तमाम मामलात को वो काबू रख सके। अफगानिस्तान बदकिस्मती से एक देखें, सारे मामला जो है, मैं इस वक्त अफगानिस्तान में जो लोग मौजूद हैं उनके सर पे भी नहीं डाल रहा। उसकी वजह ये कि अफगानिस्तान कभी एक सेंट्रल अथॉरिटी के अंडर नहीं रहा। एक वक्त वहां पे रहा है कि जी वहां पे एक हिस्से पे तालिबान थे, एक हिस्से पे नॉर्दर्न अलायंस था, फिर एक हिस्से के ऊपर वो नेटो फोर्सेस आ गई, उनके साथ कुछ लोग मिल गए, वो एक हिस्से में तालिबान लड़ते रहे। तो अभी भी मुझे लगता है कि शायद ऐसी सूरत हाल है कि वहां पे जो लोग बैठे काबुल में, उनके पास शायद कंट्रोल ही नहीं है लोगों का, और वो लोग वहां पे देखे ना, ये अफगान फोर्सेज हैं क्या? अफगान फोर्सेज जो है वो कौन अफगान फोर्सेज है? मुझे तो नहीं पता अफगान फोर्सेज कौन सी है, वहां पे कौन सी मुनज़्ज़म फोर्स है, कौन सी मुनज़्ज़म कुव्वत है, वहां से कौन ऑर्डर दे रहा है जो ये हमले कर रहे हैं। मुझे तो लगता है कि ये रोग एलिमेंट्स हैं, जो मुझे बताए ना, इनका कोई कमांडर होगा, कोई इनका कोई आर्मी चीफ होगा, कोई इनके कोई मुख्तलिफ सेक्टर, मतलब एक वहां से गोला बारूद फेंकने शुरू कर दिए पाकिस्तान की शहरी आबादी में। कौन कर रहा है? मतलब कहाँ है कमांड सेंटर? कौन से लोग हैं? मुझे तो लगता है कि ये ऐसी रोग एलिमेंट्स हैं, और उन्होंने अचानक जो है वो ये फैसला किया है और उन्होंने पाकिस्तान के ऊपर गोलाबारी शुरू कर दी है, क्योंकि असला उनके पास बहुत है, पैसा उनके पास बहुत है, और पाकिस्तान जो है वो जवाब दे रहा है। और मेरा ख्याल है पाकिस्तान जो जवाब देगा वो एक मतलब उसको मेरा ख्याल है, अब ये जो छेड़ दी है ना मामला, तो मेरा ख्याल है खत्म फिर इसको पाकिस्तान ही करेगा। जी अच्छा डॉक्टर साहब, ये भी बताइएगा, चूँकि पाकिस्तान की जानिब से बारहा तहम्मुल का मुजाहरा किया गया, सफारती सतह के ऊपर भी हमने मुज़ाकरात करने की कोशिश की, हमने कहा कि टेबल टॉक के ऊपर जो है वो हम उनको लेकर आएँ, बातचीत करें, मगर अफ़गानिस्तान की जानिब से बारहा जो है वो पाकिस्तान, उनकी जो सरजमीन है पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल हुई। अब जो कल DGISPR की जानिब से प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई, उसमें पॉलिसी को बड़ा वाज़ेह किया गया कि जारहियत का जवाब जो है वो अब जारहियत से दिया जाएगा, मज़ीद कोई बातचीत या मुज़ाकरात जो है वो नहीं किए जाएंगे। नहीं, मेरा ख्याल है कि मुज़ाकरात तो उनकी तरफ से अपील आएगी पाकिस्तान को। मैं तो इसको बिल्कुल रूल आउट नहीं कर रहा कि मुज़ाकरात उनके साथ नहीं होंगे। वो मेरा ख्याल है कि थोड़ी देर के बाद ही उनकी तरफ से कोई मैसेज आ जाएगा, और पाकिस्तान भी दायरे के रिस्ट्रेंट करेगा। ये तो नहीं पाकिस्तान चाहेगा कि पूरा मुल्क ही खत्म हो जाए।
لیکن یہ ہے کہ ان کی طرف سے کوئی نہ کوئی میسج آئے گا اور وہ یہ ہوگا کہ جی ہم ڈپلومیٹکلی بات چیت کرنا چاہتے ہیں. لیکن پاکستان جو ہے اس کو مطلب ہے کہ یہ ایک صبر کا بھی ایک وقت ہوتا ہے نا, ایک پیمانہ لبریز ہو جاتا ہے. جو پاکستان جتنی لاشیں شہداء کی اٹھائی ہیں پاکستان نے, اور آپ دیکھیں پچھلے چند مہینوں میں یہ ایک عجب سا تماشا سا بن گیا. کبھی مجید بریگیڈ اٹیک کر رہی جعفر ایکسپریس پہ, کبھی ادھر سے وہ کہہ رہے ہیں کہ جو بی ایل اے کے لوگ ہیں, کبھی یہ ہے کہ ہم ادھر سے. او بھائی, آپ کا ملک ہے, آپ اپنے ملک کو چلائیں, سنبھالیں. پاکستان میں یہ اتنی بڑی ایک کہتے ہیں نا تاریخی غلطی افغانستان اس وقت کر رہا ہے, تاریخی غلطی, اور تاریخی موقع کو افغانستان کھو رہا ہے. وہ تاریخی غلطی یہ ہو رہی ہے کہ وہاں پر اگر سب سے زیادہ پوری دنیا میں افغانستان کا کیس کوئی لڑ سکتا ہے, اور افغانستان کو کوئی, یعنی اس وقت افغانستان بیٹھا ہوتا اقوام عالم کے ساتھ, لیکن افغانستان اپنے آپ کو آئسولیٹ کر کے خدا جانے کی دنیا میں نکل گیا. اب سیریا کو دیکھ لیں نا, شام کو دیکھ لیں, وہاں پر کیا غلامی تھے, وہ احمد شارا بنے, ترکیہ نے, قطر نے, باقی ملکوں نے سپورٹ کیا, وہ اقوام متحدہ میں تقریر کر رہے ہیں, وہ ان کی سینکشنز ختم ہو رہی ہیں, ان کے مسائل ختم ہو رہے ہیں, ان کو وہ ترقی کی راہ پہ چل گئے. یہ ابھی تک وہ پتھروں کے دور میں دوبارہ واپس جانا چاہ رہے ہیں, اور ان کا خیال ہے کہ شاید یہ اس طرح بلیک میل کر کے لوگوں کو اٹیک کر کے شہید کر کے یہ ایک مستحکم مضبوط ریاست, جس کا ایک اب بہت سارے فرنٹس کھولتے ہیں پاکستان پہ. سو دیکھیں فرنٹس کھلے ہوئے ہیں نا, پولیٹیکل ٹرموائل ہے, انریسٹ ہے, سب کچھ ہے. ان کا خیال ہوا ہوگا یار یہ موقع اچھا ہے, پاکستان پہ اٹیک کر دو. لیکن آپ یقین کریں نیٹ لاس, اور یہ میں بیان برائے بیان نہیں دے رہا, بات برائے بات نہیں کر رہا, نیٹ لاس آپ ریجن کی کا آپ دیکھیں کہ کیا صورتحال ہے. آپ ان کے وزیر خارجہ جو ہیں یہ اگر وہاں گئے ہیں انڈیا, مجھے نہیں پتا کہ اس میں ان کی وہاں موجودگی کی وجہ سے انہوں نے اٹیک کیا ہے یا اس کو تعلق ہے یا نہیں ہے, لیکن میں آج یہ دیکھ رہا تھا کہ انڈین میڈیا میں اتنی ریزسٹنس تھی, جو بڑی میرے لیے حیران کن بات تھی کہ ان کا میڈیا تو بالکل, یعنی وہ گودی میڈیا کہتے ہیں جو بھی, وہاں اتنی ریزسٹنس تھی کہ ان کے وزیر خارجہ نے جو پریس کانفرنس کی اس پہ خواتین کو کیوں نہیں بلایا, اور باقاعدہ ڈسکس ہو رہا تھا وہاں پہ کہ بھئی یہ اگر ہمارے سوال پر آئے ہیں اور ہمارے سرکاری مہمان کے طور پہ آئے ہیں تو یہ کیسے اپنے افغانستان کے رولز کو یہاں پہ اپلائی کر رہے ہیں. اور پھر پرچم بھی نہیں لگایا انہوں نے, نہ پیچھے افغانستان کا لگایا نہ انڈیا کا لگایا, دونوں پھنسے ہوئے ہیں, اور دونوں ایکسٹریمز ہیں. بھئی ایک طرف کمپلیٹ آر ایس ایس ہے, جس کا کوئی جس کی بنیاد اور جس کی نظریات اور اس کا سوچ اور اس کی انتخابی سیاست ہی مسلم دشمنی پہ کھڑی ہے, یا یہ کہ اقلیتوں پہ یا باقی لوگوں, ان کے ساتھ جناب کھڑے ہوئے ہیں یہ طالبان کے لوگ. تو اور وہ کھڑے ہوئے وہاں پہ, تو ایک بالکل بے ڈھنگا قسم کا نہیں ہوتا آئیڈیولوجیکلی بھی, اور پھر اس کے بعد وہ افغانستان سے جائیں گی کیسے, یعنی افغانستان تک جانے کے لیے وہ ریکویسٹ کا کر رہے ہیں وہاں پہ. اگر ہم ان کا اعلامیہ پڑھیں تو اس میں کیا لکھا ہوا ہے کہ جی پاکستان اور بھارت کو چاہیے کہ وہ واہگہ بارڈر سے تجارت دوبارہ شروع کر دیں. وہ بھائی پاکستان جانے, بھارت جانے, لیکن چونکہ اس تجارت, اور میں خود ذاتی طور پہ اس کا حامی ہوں کہ ہمیں اپنی تجارت اور باقی معاملات کو ٹھیک کرنا چاہیے, لیکن جب تک دوسرے معاملات اور بھی انہوں نے پانی بند کیا ہوا ہے اور جہریت کی ہے, اور اتنا بڑا ابھی تک دیکھیں, میں تو ابھی تک یہ کہتا ہوں کہ آپ اس کو یہ جو 7 تیار ہے یا 6 تیار ہے یا جو بھی بات ہے, وہ تو جو پریزیڈنٹ ٹرمپ کہہ رہے ہیں اور دنیا کہہ رہی ہے, اس کو چھوڑیں. بنیادی روٹ کیا تھا, بنیادی وجہ, بنیادی ایشو اس پہ چلے جائیں واپس کہ مقبوضہ کشمیر دہشت گردی کس نے کی تھی, وہ فالس فلیگ تھا یا وہ جو ہے وہ سیکورٹی لیپس تھا, اس کی تحقیقات نہیں کرائیں گے, باقی دنیا بھر کی بات ہے. تو بات یہ ہے کہ یہ افغانستان نے اپنے آپ کو رستے پہ لے جا کے, اور میں تو اپنے ارباب اختیار سے ہی گزارش کروں گا کہ اب بھی وہ ریسٹرین کا مظاہرہ کر رہے ہیں, وہ ان کی طرف سے یقیناً وہاں پر کیجولٹی نہیں ہونی چاہیے بے گناہوں کی, لیکن جو کراس فائر میں وہ ہماری شہری آبادیوں پہ کریں گے تو پاکستان بھی جواب دے گا اور بھرپور دے گا. اور مجھے امید ہے اور میری دعا بھی ہے کہ وہاں سے کوئی ایسی ریکویسٹ آئے کہ یہ جنگ بندی بند ہو, مطلب جو بھی جہریت ہے اس کو روکیں, وہ پاکستان کی طرف سے بھی جواب دینا بند ہو, اور اس کے بعد یہ ڈپلومیٹک چینل کھلے. لیکن
افغانستان اپنے آپ کو ایک ایسی بند گلی میں لے گیا پورے ریجن میں. یہ ایشو پاکستان کا نہیں ہے, یہ ایشو ایران کا بھی ہے. یہ دہشت گردی کا جو ایشو ہے یہ ایران کا بھی ایشو ہے. یہ ایشو جو ہے یہ چائنا کا بھی ہے, یہ رشیا کا بھی ہے. یہ تمام جو وسطی ایشیائی ریاستیں ہیں ان سب کا ایشو ہے. کیونکہ وہ وہاں پر بھی آپ دیکھیں نا, سی آئی ایس کا اجلاس جو ہو رہا ہے, جو پریزیڈنٹ پوٹن تاجکستان آئے ہوئے ہیں اور 2 روز انہوں نے وہاں پہ گزارے ہیں, تو اس میں بات ساری افغانستان کی ہوئی ہے, افغانستان میں موجود دہشت گردوں کی پناہ گاہوں کی ہوئی ہے. تو یہ جو ہے یہ افغانستان میرے خیال سے ایک اس وقت بڑے فیصلہ کن مراحل سے گزرنا ہے. یہ بات آپ ذہن میں رکھیں کہ ان کے بہت سے آپشن, بہت سارے وہاں پہ فریق موجود ہیں, وہاں پہ ہزارہ موجود ہیں, وہاں پہ تاجک ہیں, وہاں پہ ازبک ہیں. اور ایک پابندی سب سے بڑی جو اقوام متحدہ کی طرف سے ان کے اوپر لگی ہوئی ہے وہ یہ کہ جی آپ نے انکلوسیو گورنمنٹ نہیں بنائی ہوئی, آپ نے تمام فریقین کو شامل کیے بغیر ایک سیکشن نے اناؤنس کر دیے کہ ہم یہاں کے حاکم ہیں, اور انہوں نے دوسرے سیکشنز کو ساتھ شامل لی. ان کے اوپر آپ کو پتہ ہے انڈیا جو گئے ان کے وزیر خارجہ اقوام متحدہ نے پابندیاں ہٹائی ہیں تو وہ ٹریول کر پائے ہیں. اور وہ پابندیاں کیوں لگی ہوئی ہیں, ان میں سے ایک وجہ یہ کہ انکلوسیو گورنمنٹ نہیں ہے. دوسری وجہ اور بہت ساری وجوہات ہیں کہ جی آپ کے یہاں سے دہشت گردی ہو رہی ہے, خواتین کے حقوق نہیں ہے, وغیرہ وغیرہ سارے. لیکن بات یہ ہے کہ پاکستان نے تو اس کے اوپر بھی بات نہیں کی. پاکستان تو صرف یہ کہہ رہا ہے کہ بھائی آپ اپنی جو سوئل ہے وہ پاکستان کے خلاف دہشت گردی جو ہو رہی ہے پاکستان میں, آپ سوئل استعمال نہ کریں. اور پاکستان ہوا میں بات نہیں کر رہا, پاکستان کبھی ان کو لیٹر دے رہا ہے, کبھی ان کو ان کی جو ٹھکانوں کا بتا رہا ہے, کبھی نام بتا رہا ہے, کبھی ان کو بتا رہا ہے کہ یہ یہاں سے فلانا آدمی بیٹھا ہے, یہ فلانا آدمی بیٹھا ہے, یہاں سے پیسے لیتا ہے, یہاں سے اسلحہ خریدتا ہے, یہاں سے یہ ثبوت ہے, یہ ثبوت ہے. یہ کوئی دیکھیں پاکستان کا تو اس وقت آپ سمجھے نا کہ بہت دل و جان سے قریب ہونا چاہیے تھا افغانستان کو. لیکن جب جرائم پیشہ عناصر وہاں بیٹھ کے ایک مستقل یہ پلاننگ کرتے رہیں گے, کیونکہ وہ پھنس گئے چاروں سے, لینڈ لاک کنٹری ہے, تو ان کو جو بھی ان کی تجارت یا پراپر پاک افغان ٹریڈ جو ہے وہ تو اپنی جگہ چل رہی ہے. ان کے پاس سارا جو سامان جاتا ہے وہ پاکستان کی طرف سے جاتا ہے, اور ہم کو احسان نہیں کرتے, ہم ملک ہے, ان کی ٹریڈ ہمارے ساتھ چل رہی ہے, ہر روز ٹرک جاتے ہیں, آتے ہیں, جاتے ہیں. بات صرف کیا ہو رہی ہے, اب مجھے بتائیں کہ پاکستان اگر یہ بند کر دے, اور نہیں کرنا چاہیے, بالکل بھی نہیں کرے گا پاکستان, کبھی بھی نہیں, تو مجھے بتائیں افغانستان میں لوگ کیسے رہیں گے؟ پاکستان نے کوئی ان کے ساتھ کوئی کیا ظلم کر دی ہے؟ مجھے بتائیں. پاکستان صرف ایک نقطہ. جی ڈاکٹر صاحب ہمارے ساتھ رہیے گا, ہیڈ لائنز کے بعد دوبارہ آپ سے رابطہ